हाँ बेटा, क्या हुआ? मम्मी कहाँ है? पता नहीं बेटा, वो कहाँ गई? मुझे भी पापा नहीं पता। पापा, ये आपकी आंखों को क्या हो? कुछ नहीं बेटा, ऐसी ही तुम अपने मम्मी को बुलाओ। नहीं पापा, आपको कुछ हुआ है? बेटा मेरी बात मानो। मगर राघव उसकी बात जरा भी नहीं मानता। फिर वो बोलता मैं घर छोड़ कर जाऊँ लाहू। फिर वो उसका पापा बोलता निकल जा यहाँ से, वरना मैं ही निकल जाऊंगा। पापा रुक जाइए प्लीज। अच्छा, मैं मम्मी को बुला कर लाऊंगा। चुप, मैं जा रहा हूँ। अब तो ले अकेले इस पूरे घर में। प्लीज पापा, सॉरी सॉरी सॉरी। पापा मत जाओ, मत जाओ पापा, प्लीज आ जाओ आ जाओ। आ प्लीज पापा आ जाओ वापस ना। आ जाओ पापा, आ जाओ प्लीज, आ जाओ। फिर इसके बाद वो जब बड़ा हो जाता वो अपनी माँ को भी बाप को भी बुलाता है। वो एक आईपीएस ऑफिसर बनता, एक बड़ा बंगला लेता, वो भी एक शहर में जहाँ वो पहले होते थे। माँ अब गांव में उनकी जमीन ले ली थी। जब बेटे को ये बात पता चलती, बेटा बेहोश हो जाता, फिर माँ भी बेहोश हो जाती। मगर वो जल्दी उठती, फिर बेटे को उठाने की कोशिश करते। वो बेटा उठ जा। हाँ माँ, क्या हुआ? तू बेहोश क्यों हो गया था? मैं यही सुनकर हुआ था। पापा इतने बड़े सेठ बन गए। आप कहाँ गए थे पापा? मैं गया था जब तुम छोड़ो। पापा आप बोलो, अब विलेज में क्या हाल है? तभी वो बोलता है विलेज में बेटा इतनी गंदगी है। उधर किसी कोई आता ना, उधर कोई लेता भी नहीं। हमारी जमीन भी छीन ली, सब छीन लिया। रुको मैं दिखाता इन्हें, मेरा काम खत्म होने दो। इधर आना जी। हाँ बोलो, क्या हुआ? इधर तो साइड में चलिए, बताती हूँ ये क्या है। चलिए चलिए चल। बेटी को बाय बोलूंगी, बाय बेटा। फिर उसके बाद वो भी चले जाते, कुछ बातें करने लगती। जब बेटा वापस आता, उन्हें ढूंढने लगता। जब वो नहीं मिलते, वो पुकारता जोर जोर से, मम्मी पापा। तब मम्मी दौड़ के आती और पापा भी जो तो वो वहीं लेता। फिर पापा आता, बोलता क्या हुआ बेटा? बोलता चलो अब मेरा काम भी खत्म हुआ, चलो लो, जंगल विलेज में। मगर जब वो विलेज में पहुंचते बच्चों, तब उधर की ऐसी हालत खराब होती, वो सोच भी नहीं पाते ये क्या हुआ। और वो छोटी सी जमीन थी। अब मैं आपको दिखाता हूँ उनका घर कहाँ था। बच्चों, जो ये गोल मार्ग है ना, उधर ही आगे थोड़ा, उधर ही उनका बंगला था पहले। फिर विजय किसी को फोन करता, बोलता रुको, इस घर को लात मारो, हम अपने पुराने घर में लगे। उसका बाप ठाकुर बोलता, किसे बोलता, आप चलिए मैं आपको दिखाता। फिर वो पहुंच जाते हैं, वो सब खुश हो जाते, मगर
اس کا بھائی ابھی ابھی جنگل سے واپس آیا ہوتا، مطلب ولیج سے، وہ کٹھوانا ولیج لیتا تھا۔ وہ ساتھ مل گئے، پھر وہ دونوں ساس بہو کام کرنے لگے۔ وہ بیٹے دو بھائی کام کرنے لگے۔ چھوٹا پہلے سے ہی آلسی تھا کچھ، وہ بولے کام بچپن سے ہی کرتا تھا، مطلب اب تو یہ چوریاں ڈکیتی وغیرہ وہ کسی کو فون کرتا تھا بس۔ بڑے بھائی کو اس پہ ذرا بھی شک نہیں ہوا۔ ایک بار یہ سب آواز سن کر باہر گئی، تبھی بھی نولا کو آیا موقع، وہ بھاگ گئی یا لات مار کے سب کو۔ پھر بعد میں سب آئے، اس نے فون کیا، بولا ادھر نہیں، ساس بھی آئی، اس کا بھائی بھی، سب ڈھونڈنے لگے۔ اس نے چپا شیر مارا مگر وہ کہیں نہیں ملا۔ پھر وہ سب ٹینشن میں آ گئی کیونکہ ان کے باپ کا دیہانت ہو گیا تھا۔ پھر یہ سب پریشان ہو جاتے۔ وہاں پر یہ ڈان بن جاتا۔ اس ساتھ بہت سارے چوری ڈکیتی اور ہفتہ وصولی وغیرہ یہ کام یہ کرتے تھے۔ اور پھر ایک بار اپنی جو ہوتی نا ان کی، مطلب بھابھی، اسے یہ کڈنیپ کرنے کا پروگرام بناتے ہیں۔ یہ کئی دنوں تک پلاننگ چلی تھی ان کی۔ پھر ایک دن اس ایس پی کو فون کیا ان نے۔ وہ جاتا ہے، وہ چھوٹا بھائی دیور، اور لاتا اپنی بھابھی کو اٹھا کے، اور بولتا اس کو 1,00,000 تو ڈلانے کے لیے۔ پھر اس کو کچھ نقصان نہیں وہ پہنچاتے تھے نہ کچھ کرتے، بس ایسے۔ اور پھر وہ اسے چپ چاپ سے گھر بیچ دیتے ہیں، کچھ نہیں روپے شپے مانگتے، بس خوف ڈالانا چاہتے تھے یہ اس ایس پی میں۔ اب وہ بن گئی تھی بڑے لیجنڈ ڈان، مگر پھر اس کو پولیس ٹریس کرتی نمبر، اس لیے بچوں کہتے بولے کام مت کرو لو۔ اچھا بچوں، ہم ملیں گے دوسری ویڈیو میں، آج کے لیے بس اتنا ہی۔ اور میں آپ کو ایک بات بتا دوں، اگر آپ کو کچھ بھی پارٹ 2 آئے گا، جو بھی کمنٹ کرنا وہ کرنا۔